हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। डीजल की फी लीटर कीमत में 6 रुपये बढ़ा दी गई। नई कीमत 284 रुपये 44 पैसे मुकर्रर। पेट्रोल की मौजूदा कीमत आइंदा 15 रोज़ के लिए बरकरार रखने का फैसला। वजारत खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दबदल का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से हो चुका। आइंदा 15 दिन के लिए ये कीमतें बरकरार रहेंगी। ईरान के बाद रूस ने भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी में कमी के लिए सालिसी की पेशकश कर दी। रूसी वजारत ख़ारजा की तर्जुमान मारिया ज़खारवा ने कहा कि खित्ते में इस्तेहकाम रूस और आलमी बरादरी की तरजीह है। दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी कशीदगी इलाकाई सलामती के लिए ख़तरा है। मसालहती कोशिशें पायदार अमन को यकीनी बना सकती हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान तहम्मुल का मुजाहरा करें, इख्तलाफात बातचीत से हल करें, कशीदगी बढ़ाने वाले इक़दाम से बाज रहें और बातचीत जारी रखें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने का अज़्म। दिफा, इक़्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी, तालीम, टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन के मौक़े तलाश करने पर जोर। स्ट्रेटेजिक और इक़्तिसादी ताल्लुकात को वुसअत देने के अज़्म का यादा। वज़ीर आज़म ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को अफ़गानिस्तान और भारत में होने वाली पेशरफ़्त से आगाह किया। दोनों ममालिक के दरमियान मुखालिफ शोबों में मफ़ाहमती याददाश्तों के तबादले। आज़ाद कश्मीर में सियासी दर्जा हरारत इस वक्त अपने अरूज पर। जम्मू कश्मीर कानून साजी असम्बली का इजलास कल तलब। नए कायदे ऐवान का इंतखाब अमल में लाया जाएगा। पीपल्स पार्टी ने वज़ीर आज़म अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करा रखी है। वज़ारत अज़्मा के लिए फैसल मुमताज़ राठौर नामज़द। तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के लिए 27 अरकान की अददी अक्सरियत दरकार। हैदराबाद में पटाखों की फैक्ट्री में धमाके और आतिशज़दगी से जाँ बहक अफराद की तादाद 7 हो गई। गुज़िश्ता सब रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान एक और लाश बरामद कर ली गई। रेस्क्यू 1122 की टीमों की जानिब से तलाश और क्लियरेंस का अमल ताहाल जारी। कच्चे के इलाके में घर में कायम गैर कानूनी फैक्ट्री में गुज़िश्ता रोज़ धमाका हुआ था। 10 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी भी हुए। बहावलपुर की तहसील यज़मा में 2 मोटरसाइकिलों की आपस में टक्कर। हादसे में 2 अफराद मौके पर दम तोड़ गए, 2 शदीद जख्मी। पुलिस और रेस्क्यू 1122 की टीमों ने लाशों और जख्मियों को THQ अस्पताल मुंतकिल किया। शेखुपुरा में लीगी रहनुमा पर तशद्दुद के इल्ज़ाम में SHO थाना सदर मुअत्तल। मुकदमा दर्ज। मुमताज़ महमूद की मुद्दियत में मुकदमा थाना 20 सेक्शन पुलिस ने दर्ज किया। FIR के मतन के मुताबिक SHO शाह फैसल ने करप्शन के इल्ज़ाम पर लीगी रहनुमा पर तशद्दुद किया। हवालात में भी रखा गया। बागों का शहर लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में आज भी दूसरे नंबर पर। शहर में स्मोक की औसत शरह 429 रिकॉर्ड। माहिर सेहत की शहरियों को मास्क के इस्तेमाल, गैर ज़रूरी बाहर आने जाने से गुरेज, घरों में एयर प्योरीफायर का इस्तेमाल बढ़ाने की हिदायत। माहौलियाती वेबसाइट के मुताबिक भारतीय दारुल-हुकूमत नई दिल्ली दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में सर फहरिस्त है। AQI 7 से 2 तक पहुँच गया। शहदाए पाकिस्तान पूरी कौम के माथे का झूमर। शहीदों की बेलौस कुर्बानियाँ वतन अजीज़ की तारीख का रोशन भाव। मेजर मोहम्मद हसीब शहीद, हवलदार अनवर शहीद की पहली और मेजर वासिफ हुसैन शाह शहीद की 11वीं बरसी आज मनाई जा रही है।
غزہ میں امن منصوبے کی توثیق کے لیے سلامتی کونسل کا ووٹنگ کرے گی۔ غزہ امن منصوبہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پیش کیا تھا۔ قرارداد کا مسودے کے مطابق غزہ کے لیے بورڈ آف پیس کے قیام کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ امریکہ اور کئی عرب ممالک مسلم اکثریت ممالک کا قرارداد کی جلد منظوری کا مطالبہ۔ فلسطینیوں کو جنوبی افریقہ لانے والی پر اسٹار فلائٹ کی تحقیقات شروع۔ جنوبی افریقہ نے 153 فلسطینی مسافروں کو تقریباً 12 گھنٹے بعد طیارے سے اترنے کی اجازت دی۔ رپورٹس کے مطابق فلسطینیوں کو لے کر آنے والی طیارے نے جنوبی افریقہ کے OR ٹمبو انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈ کیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ چارٹر طیارے کی پر اسٹار آمد کی تحقیقات جائیں گی۔ Our expectation from the industry. We expect a bit of nationalism and patriotism in your profit-driven endeavors. Defense reforms is not a one-way street. Industry will have to be truthful about their capabilities to us. You can't leave us in a lurch. You sign a contract and you don't deliver at that particular time. It's a capability that is being lost. مودی کا میک ان انڈیا دفاعی خواب چکنا چور۔ بھارتی چیف آف ڈیفنس سٹاف انیل چوہان کا شکایتی بیان۔ بھارتی دفاعی صنعت پر شدید عدم اعتماد کا اظہار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ دفاعی صلاحیت یک طرفہ عمل نہیں، صنعت کو اپنی صلاحیت کے بارے میں سچ بولنا ہوگا۔ بہت سی کمپنیاں کہتی ہیں کہ ان کے مصنوعات 70% مقامی ہیں، لیکن یہ حقیقت نہیں ہے۔ کرپٹ مودی کے دور اقتدار میں بھارتی دفاعی کمپنیاں اربوں کے حکومتی فنڈز دینے کے باوجود جدید ہتھیار وقت پر دینے میں ناکام ہیں۔ لیبیا کے ساحل پر تارکین وطن کی 2 کشتیاں الٹ گئیں، 4 افراد ہلاک۔ ساحلی شہر الخمس کے قریب 95 غیر قانونی تارکین وطن کو لے جانے والی کشتیاں الٹیں۔ ایک کشتی میں 26 اور دوسری میں 69 تارکین وطن سوار تھے۔ متاثرین میں بنگلہ دیشی، مصری اور سوڈانی شہری شامل۔ لیبیا کوسٹ گارڈ کے مطابق 91 تارکین وطن کو ریسکیو کر لیا گیا۔ برطانیہ میں سیاسی پناہ کے قوانین میں تبدیلی کا فیصلہ۔ برطانوی میڈیا کے مطابق سیاسی پناہ کے بعد مستقل رہائش کے لیے 20 سال انتظار کرنا ہوگا۔ عارضی پناہ کی مدت 5 کی بجائے 2.5 سال ہوگا۔ پناہ گزینوں کی حیثیت کا باقاعدہ سے جائزہ لیا جائے گا۔ آبائی ممالک محفوظ قرار پانے پر پناہ گزینوں کو واپس بھیج دیا جائے گا۔ ہوم سیکرٹری شبانہ محمود کل پلان پیش کریں گی۔ عالمی یوم برداشت آج منایا جا رہا ہے۔ یہ دن دنیا بھر میں رواداری، برداشت اور صبر و تحمل کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے منایا جاتا ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے اپنے پیغام میں کہا کہ یوم برداشت کے موقع پر مکالمے، ہمدردی اور تعاون کو فروغ دینا نہایت ضروری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ تحمل و برداشت نہ صرف معاشرتی حسن ہے بلکہ یہ اسلامی تعلیمات کے بھی عین مطابق ہے۔ Very special, and that's it. Pakistan winning the series 2-0. It's a 3 ODI one-day series. Swings it away on the onside. Half century for Rizwan. Got 100 as well. شاہینوں نے سری لنکا کو وائٹ واش کرنے کے لیے کمر کس لی۔ قومی ٹیم آج 3 ون ڈے میچوں کی سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری کے ساتھ میدان میں اترے گی۔ تیسرا اور آخری میچ راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ گرین شرٹس نے دوسرے ایک روزہ میچ میں سری لنکا کو 8 وکٹوں سے شکست دی تھی۔ پاکستان ون ڈے ٹیم کے کپتان شاہین افریدی کا سری لنکا اور زمبابوے ٹیم کے اعزاز میں عشائیہ۔ مہمان ٹیموں کے ساتھ قومی ون ڈے اور T20 اسکواڈ کے کھلاڑیوں کی بھی شرکت۔ مہمان کھلاڑیوں کی پاکستانی کھانوں کی تعریف۔ اور لاہور میں دوسری انٹرنیشنل باکسنگ چیمپئن شپ کا آغاز 26 نومبر سے ہوگا، 29 نومبر تک جاری رہے گی۔ فائٹ فار گلوری چیمپئن شپ کا انعقاد جناح اسپورٹس کمپلیکس لاہور کے ریجن میں کیا جا رہا ہے۔ ٹورنامنٹ ورلڈ باکسنگ ایسوسی ایشن کے تعاون سے منعقد ہوگا۔ 15 ممالک کے 44 پروفیشنل باکسرز شرکت کریں گے۔